बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, सबसे पहले रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद। उसके बाद ZT यानी यूनाइटेड मोबाइल ने ZT की पहली शिपमेंट देना स्टार्ट कर ली असम्बल इन पाकिस्तान की। उसके बाद दुनिया की मारूफ ब्रांड के एक और डिस्ट्रीब्यूटर्स आने की अफवाहें। तो चलते हैं अपनी टॉप स्टोरी की जानिब। सबसे पहले पूरी दुनिया के मुसलमानों को और पाकिस्तान में बसने वाले भी मुसलमानों को जो उनके साथ हैं दुनिया भर की तरह, उनको दोस्तों को चाहने वाले तमाम मोबाइल फ़ोन कंपनीज, डिस्ट्रीब्यूटर, डीलर्स और दोस्त अहबाब, अजीज़ व क़ारिब सबको वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स की जानिब से दिली रमज़ान की आमद मुबारक हो। इस रमज़ान मुबारक में जहां आप अपने लिए, अपने अजीज़ व क़ारिब के लिए अपने रास्ते, अपने महवर, अपनी राहें मतय्यन करते हैं, तयन करते हैं, उसी में जो आपके अर्द गिर्द मौजूद आपके अजीज़ व क़ारिब हैं, आपके इलाके में बसने वाले जो मुस्तहिक लोग हैं, उसके बाद जो दीगर शहर के बसने वाले लोग हैं, उनको ज़रूर याद रखें उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी के हिसाब से। और यहाँ मैं आपको ये भी ख़बर देता चलूँ कि हस्ब रिवायत रमज़ान मुबारक में मुख्तलिफ़ मोबाइल फ़ोन कंपनीज़, इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनीज़ और दीगर दोस्त अहबाब रमज़ान में अपनी चाहते बढ़ाते हुए अफ्तार डिनर का एहतमाम करते हैं। और हर साल ये रिवायत साल से जारी थी। गुज़िश्ता 2 साल से उनमें कमी आई। पहले साल तो कोरोना की आमद की वजह से ना हो सकी, दूसरे साल जो है महदूद पैमाने पे 2-4 कंपनियों ने किया। तो इस साल अल्लाह की ज़ात से जो कि कामयाबी, कोरोना की जो बढ़ती हुई तादाद थी मरीज़ों की, वो तकरीबन ख़त्म हो रही है और पाकिस्तान से तकरीबन ख़ात्मा हो चला है। तो इस साल यकीनी तौर पर हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर है, मुख्तलिफ़ मोबाइल फ़ोन कंपनीज़ है, अपने डीलर्स के लिए, अपने MDs के लिए, अपने दोस्तों के लिए अफ्तार डिनर का एहतमाम करेंगे। तो वो उसकी तफसील आपको बाद में मिलेगी। इसी तरह जो हमारे दोस्त अहबाब अपने मुख्तलिफ़ मोबाइल फ़ोन कंपनीज़ वाले या दीगर दोस्त अहबाब गिफ्ट बेचते हैं खजूरों की शक्ल में, दीगर चीज़ों में, उसके लिए अल्लाह ताला उन्हें अजर अता फ़रमाए। तो बहुत सारे दोस्त अजीज़ व क़ारिब के लिए पैगामात बेचते हैं। कुछ पैगामात वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी दिए हैं ताकि वो उन्हें चला सके। तो ये इस वीडियो में आपको वो भी नज़र आएंगे। दूसरे नंबर पे आपको मैं बताता चलूँ कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ मोबाइल असम्बलिंग प्लांट जो कायम किए गए हैं और कायम हो रहे हैं, इस तकरीबन 30 से ज़ायद उनकी तादाद हो चुकी है। लेकिन PTA की सख्ती और PTA की जो मौजूदा पॉलिसी है जिसके तहत चेक एंड बैलेंस रखते हैं, क्वालिटी स्टैंडर्ड असम्बलिंग प्लांट का चेक करते हैं, जिसके बाद उन्हें लास्ट जो है सर्टिफिकेट इशू किया जाता है। तो पाकिस्तान में गिनती की 1/3 जो कुल तादाद का एक हिस्सा है, यानी समझ लें कि 33% भी लोगों ने अब तक ओरिजिनल सर्टिफिकेट क्लियरेंस का, यानी जो फाइनल सर्टिफिकेट है वो हासिल नहीं कर सके हैं। उसकी कई असबाब हैं। तो इन्हीं टॉप कंपनियों में एक यूनाइटेड मोबाइल ने भी अपनी एंट्री डाल दी और उसने टोटल फिटनेस या जो भी है इसकी जो फैक्ट्री है, असम्बलिंग प्लांट है, उसका सर्टिफिकेट हासिल कर लिया PTA के ज़रिए जो दिया जाता है। यानी अब वो मंजूर शुदा हो चुका है और असम्बलिंग प्लांट में अपने काम करने की उसको भरपूर तरीके से इजाज़त है, जिसका अमली सबूत यूनाइटेड मोबाइल ने, जो कि डिस्ट्रीब्यूटर है ZTE का भी, जो चाइना की मारूफ ब्रांड है, उसके
پہلے سیٹ قائم کر کے اس میں نکال کے وہ دے دیے ہیں۔ اس سلسلے میں جو ابتدائی 2 سیٹ پیش کیے گئے وہ انہوں نے جو سی او ہیں یونائٹڈ موبائل کے فیصل موتی اور ڈائریکٹر حمزہ رشید کو پیش کیے گئے 2، اس کا بھی آپ کو موجود ہوگا اس میں کہ کس طرح جو سیٹ ہے وہ مارکیٹ کر دیے گئے ہیں۔ ان کے 2 ماڈل پیش کر دیے گئے ابتدائی طور پر، اور 4 ماڈل یہ اسمبل ان پاکستان ہے۔ اس کی امید یہ ہے کہ اپریل اور مئی میں اس کی پروڈکشن تیز ہوتی جائے گی، اور اس سے پاکستان سب سے پہلے پاکستان میں جو ڈیلرز کی ڈیمانڈ ہے وہ پوری کی جائے گی۔ اس کے بعد یہ بھی ممکن ہے کہ یہاں سے یونائٹڈ موبائل ایکسپورٹ کرے۔ زیڈ ٹی حکام اور یونائٹڈ موبائل کی باہمی رضامندی سے، اور یہ جو فیکٹری قائم کی گئی ہے، اسمبلنگ پلانٹ یونائٹڈ موبائل نے جو قائم کیا ہے وہ زیڈ ٹی پاکستان کے تعاون سے کیا ہے، اور اس میں مزید کئی ماڈلز آنے والے ہیں، کئی چیزیں روشناس ہونے والی ہیں۔ وائس آف الیکٹرانکس اس اسمبلنگ پلانٹ جو زیڈ ٹی انتظامیہ قائم ہونے پر جو اسمبلنگ پلانٹ قائم ہوا ہے اور پروڈکشن شروع کری ہے، اس میں وائس آف الیکٹرانکس جو ہے زیڈ ٹی پاکستان کے حکام، یونائٹڈ موبائل کے چیئرمین اشرف مچھیارا، سی او فیصل موتی اور ڈائریکٹر حمزہ رشید اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہے، جس کے تحت یہ جو بڑا ایک جو پروگرام تھا اس کی اسٹارٹ ہو چلی ہے۔ ابھی یہ مزید ترقی کرے گا۔ اسی کے ساتھ یہ بھی میں آپ کو یہاں بریک کر رہا ہوں کہ ان کی دوسری فیکٹری بھی جو اسمبلنگ پلانٹ ہے وہ بہت بڑی جگہ پہ قائم کیا جا رہا ہے، اس کی بھی تیاری آخری مراحل میں ہے۔ امید ہے اس کا بھی افتتاح بھرپور انداز میں کیا جائے گا۔ تو ایک دفعہ پھر زیڈ ٹی حکام کو، یونائٹڈ موبائل کے حکام کو مبارکباد، اور یہ بڑے اچھے کم ریٹ پر اور بڑی جو ہے نا خصوصیات اور کوالٹی اسٹینڈرڈ جو ہے اس کے ساتھ انہوں نے پاکستان اسمبل موبائل زیڈ ٹی کے پیش کیے گئے۔ امید ہے یہ پاکستانی موبائل صارفین اور ڈیلرز کو پسند آئیں گے۔ اپنی آخری سٹوری کی طرف جاتے ہوئے آپ کو پھر اپیل کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔ یہاں دنیا کی معروف برانڈ جو ہے اس کی ڈسٹریبیوشن کی جنگ جو ہے وہ جاری ساری ہے۔ ایک اطلاع کے مطابق، ایک پہلے میں نے آپ کو اطلاع دی تھی کہ اطلاع ہے، یہ کنفرم نہیں ہے اور کوئی مستند نہیں ہے، لیکن ہماری اطلاع تقریباً بعد میں مکمل ہی ہوتی ہیں۔ اس لحاظ سے آپ کو خبر بریک کر رہا ہوں کہ 7ویں ڈسٹریبیوٹرز کی آمد کی اطلاع ہے اس برانڈ کی، جو دنیا کی معروف برانڈ ہے، اور اس کا نام بھی موم ایم سے آتا ہے۔ اب آگے آپ خود لگا لیں۔ یہ ادارہ جو اطلاع گردش کر رہی ہے اس کے تحت یہ لاجسٹک سروسز میں فراہم کرتا ہے۔ اب ہو سکتا ہے ان کے معاملات جو ہے ڈسٹریبیوشن کی طرف چلے گئے ہوں اور کسی وقت بھی اس کا اعلان متوقع ہے۔ اس سے قبل ایک اور آپ کو بتایا تھا کہ جس کا نام ایم سے آتا ہے، اور جس نے آفس بھی یہاں الیکٹرانکس مارکیٹ میں لے لیا ہے مال کے اندر، اور عملہ بھی بھرتی کیا جا رہا ہے، اس کا تقریباً فائنل ہو چکا ہے اطلاع کے مطابق۔ اور یہ 7واں جو ہے اس کا ابتدائی نام کی ایم سے آتی ہے۔ اب ڈسٹریبیوشن ادارہ دیتا ہے یا نہیں دیتا یہ ان کا معاملہ ہے، اور جو ادارہ لیتا ہے یا نہیں لیتا یہ ان کا معاملہ ہے۔ ہمارے کو تو جو افواہیں پھیلی ہوئی ہیں، گردش کر رہی ہے ہوا میں، وہ آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ اب کیا صحیح ہے کیا غلط ہے یہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔